यूट्यूब चैनल। और आज जो हमारा टॉपिक है हिस्ट्री ऑफ सिब्बी डिस्ट्रिक्ट एंड सिब्बी डिवीजन। टॉपिक है हिस्ट्री ऑफ सिब्बी डिस्ट्रिक्ट एंड डिवीजन। तो शुरू करते हैं सबसे पहले सिब्बी के नाम से। तो सिब्बी का जो नाम है वो सिब्बी क्यों रखा गया, तो इसकी वजह ये है कि ये एक सेवा खानदान की एक दरवेश मंच खातून थी जिसने काफ़ी वेलफेयर काम किए थे सिब्बी के लिए। तो जिसके नाम पर ये सिब्बी जो है वो रखा गया था। तो बाद में अंग्रेज़ों की प्रोनाउंसिएशन की वजह से, क्योंकि वो सिब्बी एक वर्ड था तो उनके लैंग्वेज में नहीं आता था, उन्होंने सेवी को सिब्बी कह दिया। तो ये आहिस्ता आहिस्ता सिब्बी बन गया। फिर बाद में ये संडे मंडी इसको कहा गया, ये है संडे मनाबाद, लेकिन वो जो है वो कामयाब ना हो सका और सिब्बी ही रहा। तो सिब्बी की जो डिस्ट्रिक्ट है इसको स्टेटस कब मिला, तो ये एक अहम चीज़ है कि सिब्बी जो है वो बलूचिस्तान के एक कदीम डिस्ट्रिक्ट्स में एक डिस्ट्रिक्ट का दर्जा रखती है, एक ज़िले का दर्जा रखती है। ये याद रखिएगा कि सिब्बी को 1903 में ब्रिटिश गवर्नमेंट की तरफ से डिस्ट्रिक्ट का जो दर्जा है वो दिया गया। फिर इसके बाद सिब्बी को डिवीजन का दर्जा कब दिया गया, तो सिब्बी को जो है 1974 में डिवीजन का दर्जा दिया गया, जिसमें डेरा बुट्टी, ज़ियारत, नसीराबाद, कोलू के इलाके सिब्बी में शामिल किए गए। पहले सिब्बी एक डिस्ट्रिक्ट था, फिर डिवीजन बना जो इसके साथ ही ये इलाके मुंसलिक है। और 19वीं सदी तक सिब्बी के जो है वो बड़ी और बुट्टी कबाइल के ज़ेरे इंतज़ाम रहा। इससे पहले नासिरुद्दीन कबाचा आए, फिर मुगलों की हुकूमत रही, फिर उसके बाद कंधार के कब्जे में चला गया, फिर मुल्तान के ज़ेरे इंतज़ाम रहा। वो 15वीं सदी से बाद की कहानी, लेकिन हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं 19वीं सदी की। तो उसके बाद जो है सिब्बी का जो फेमस रिवर है, जो दरिया नाड़ी है, वो सिब्बी का जो फेमस रिवर है वो है दरिया नाड़ी। और इसके अलावा पॉपुलेशन ऑफ सिब्बी की बात करें तो 1998 के मरदमशुमारी में सिब्बी की जो पॉपुलेशन थी वो थी 1,78,654। ये आप देख रहे हैं 1,78,654 पॉपुलेशन थी सिब्बी की 1998 के मरदमशुमारी में। और सिब्बी जो है वो 21 पटवारी सर्कल्स में तकसीम है, जो डिवाइड किया गया इसमें। तो सिब्बी जो है 21 पटवारी सर्कल्स में तकसीम है। इसके अलावा सिब्बी जो है वो एक वजह खासा दो चीज़ों के लिए मशहूर है। एक जो है सिब्बी की गर्मी है, दूसरा है सिब्बी मेला। तो सिब्बी में जो सबसे ज्यादा टेम्परेचर रिकॉर्ड किया गया था वो था 26 मई 2010 को 53 सेंटीग्रेड जो गर्मी थी वो रिकॉर्ड किया गया था। इसके अलावा द एरिया ऑफ सिब्बी, ये एक अहम और मेन क्वेश्चन है कि सिब्बी की रकबा कितने स्क्वायर किलोमीटर, कितने मरबा किलोमीटर पर फैला हुआ है। द एरिया ऑफ सिब्बी है 7,796 स्क्वायर किलोमीटर पर सिब्बी जो है वो मोहित है, इतने रकबे पर फैला हुआ सिब्बी। इसके अलावा सिब्बी के जो मशहूर दो पहाड़ हैं, पहले पहाड़ का नाम है खलीफत और कोहे ज़रबून। ये दोनों आपने याद रखने हैं, खलीफत और दूसरा है ज़रबून। और इसके अलावा हिस्ट्री ऑफ सिब्बी के अगर हम बात करें तो सिब्बी में जो अहम तारीखी इमारत है वो है चाकर कला, जो कि 15वीं सदी में चाकर खान रिंद ने तामीर कराया था। मकरान के बेल्ट में वो पैदा हुए थे और जो है मकरान के एरिया में 1467 में पैदा हुए हैं। और उसके बाद 15वीं सदी के बलोचों के एक अजीम सिपा सालार बने हैं और सिब्बी में जाकर बाड़ी तामीर किए और औकाड़ में उनका मज़ार है। फिर कभी इसको डिस्कस करेंगे। ये जो है एक आर्कोलॉजिस्ट साइड है चाकर बाड़ी, जिसे यहाँ पर बलोची ज़बान में चाकर फोर्ट है, चाकर कला कहते हैं, बलोची में उसको चाकर माड़ी कहा जाता है लोकल ज़बान में। इसके अलावा 1903 में विक्टोरिया, ये जिरग्याल जिसे कहा जाता है, ये विक्टोरिया के नाम से विक्टोरिया ऑडिटोरियम हॉल है, उसके नाम से ये एक हिस्टोरिकल प्लेस है। इसके अलावा
1920 میں سربی کو ضلع کا درجہ ملنے کے بعد 17 سال بعد سردار صوبت خان گولا نے یہ صوبہ کرایا تھا 1920 میں سردار صوبت خان گولا نے سربی کے علاوہ 3-4 اور جیکما آباد ہے جھٹ پٹ ہے وہاں پر بھی عوام کی فلاح و بہبود کے لیے سرائے تعمیر کرائے تھے، جس میں جتنے بھی مسافر دور دراز سے لوگ آتے تھے تو وہ وہاں پر وزٹ کرتے تھے۔ اس پر ایک علیحدہ ویڈیو انشاءاللہ کبھی بنا ہوا۔ تو سنڈے من آباد سربی کو سربی کے بعد سنڈے من آباد بھی کہا گیا، لیکن وہ نام کامیاب نہ رہ سکا۔ سربی کی وجہ شہرت ایک اور چیز ہے سربی میلہ۔ یہ جو ہے سربی میلہ 1885 میں منعقد کیا گیا باقاعدہ، اور جو ہے تب سے اب تک یہ باقاعدگی سے ہر سال منایا جاتا ہے۔ یہ دراصل ایک میلہ مویشیہ واسطہ ہے جس میں اپنے مویشیوں کو فروخت کیا جاتا ہے، اور یہ ایک کاروباری حوالے سے ایک میلہ منعقد کیا جاتا تھا جسے بعد میں جشن سپیک کے نام دیا گیا کیونکہ گرمیاں شروع ہونے سے پہلے لگتا ہے۔ اس کے علاوہ ہے ایک اور وجہ سربی کی شہرت کی کہ قائد اعظم نے 1948 میں سربی میں جو ہے وہ اسپیچ کیا تھا، یہی وکٹوریا ہال جدو ہال میں قائد اعظم نے سربی میں آ کے ایڈریس خطاب کیا تھا۔ اور اس کے علاوہ جو ہے سربی میں پکنک پوائنٹس کون کون سے ہیں، اس میں سب سے پہلے سر فہرست جو آتا ہے وہ ہے ناڑی گاج، ایک صحت افزا مقام ہے سربی کے تقریباً سربی شہر سے 8 سے یا 7 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے۔ اس کے علاوہ لونی گلوزور ڈیم یہ حالیہ بنا ہے اور یہ بھی ایک صحت مند افزا خوبصورت جگہ ہے۔ اس کے علاوہ ہے آخند بابا، یہ ایک آخند ملا معاملی ایک بزرگ تھے، ان کی جو لقب ہے آخند بابا آخند، تو وہ بھی ایک وہاں پر درخت ہے اور اسپیشلی گرمیوں میں لوگ وہاں پر پکنک منانے جاتے ہیں کیونکہ وہ بنسبت باہر کے وہ تھوڑا ٹھنڈا رہتا ہے۔ اس کے بعد ہے ناڑی بیگ۔ ناڑی بیگ جو ہے وہ بھی سربی میں ایک اچھا مقام ہے جہاں پر بایک وقت ایک ہی نہر پر 3 پل بنے ہوئے ہیں، ایک ریلوے پل ہے، ایک ناڑی بیگ کا پرانا پل ہے، ایک جو ہے وہ نیا بنایا ہوا ہے، وہ بھی ایک صحت مند مقام ہے سربی میں گھومنے کے لیے پکنک پوائنٹ کے حوالے سے۔ اور چوتھا جو ہے یہ 5 اور میں بتا دیا، چوتھا جو ہے پودا ہاؤس، اب تو ابھی گھومنے کی جگہ ہے لیکن سربی کا یہ ایک اہم مقام ہے پودا ہاؤس جہاں پر پودے لگے ہوئے ہیں اور درخت ہیں اور ایک سایہ دار جگہ ہے۔ اور اس کے علاوہ سربی میں جو ہے کرکٹ گراؤنڈ بھی ہے، سربی میں کرکٹ گراؤنڈ ہے پی سی بی، اور اس کے ساتھ فٹ بال گراؤنڈ بھی ہے، اور اس کے ساتھ ہاکی گراؤنڈ بھی ہے جہاں پر سربی میلہ لگتا ہے، جہاں پر نمائش ہوتی ہے، اسی کے قریب یہ تینوں گراؤنڈ واقع ہے۔ امید کرتا ہوں اس شارٹ سے ویڈیو میں نے سربی کے پوائنٹس کو کور کرنے کی کوشش کی، اور یہ ریفرنس جو ہے میں نے بک سے لی ہے، یہ تمام تر فگرز جو میں نے لکھے ہیں۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، لائک سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ شکریہ، والسلام۔